हालात में वो हम मुज़ाकरात की बात कर रहे हैं। आप देखें कि 26 नवंबर से पहले क्या ज़बान बोलते थे, अब क्या ज़बान, और अभी भी उनकी ज़बान में कोई इत्तेफाक नहीं है, कोई यूनिफाइड बात नहीं कर रही। हर चीज़ जो है वो बानी पीटीआई के इर्द गिर्द रिवॉल्व हो। अब वहाँ पे उनके इर्द गिर्द जो है 6-7 आवाज़ें जो है मुख्तलिफ आ रही हैं, तो ये मुज़ाकरात का तो नहीं, ये मुज़ाकरात है। ख्वाजा आसिफ ने पीटीआई से मुज़ाकरात को मजाक करार दे दिया। वज़ीर दिफा की मीडिया से गुफ्तगू, कहा वुज़रा से मुज़ाकरात के लिए किसी ने राब्ता नहीं किया। पीटीआई अगर मुज़ाकरात करना चाहती है तो हुकूमत को बताए, वो पहले राब्ता करे, फिर हुकूमत कोई जवाब देगी। पीटीआई की ज़बान 26 नवंबर से पहले जैसी है। मुज़ाकरात के लिए ज़बान को खामोश और लहजा नर्म रखना पड़ता है। हुकूमत से मुज़ाकरात का आगाज बानी पीटीआई को करना चाहिए, उनके अलावा पार्टी में किसी की कोई हैसियत नहीं। GHQ हमला केस शीर मज़ारी समेत मज़ीद 9 मुल्ज़िमों पर फर्द जुर्म आयद। ताहिर सादिक और राशिद हफीज भी शामिल। शाह महमूद कुरैशी पर फर्द जुर्म आयद ना हो सकी। केस में कुल 98 मुल्ज़िमान पर फर्द जुर्म आयद हो चुकी। मुल्ज़िमों के सेहत जुर्म से इनकार, गैर हाजिर 23 मुल्ज़िमों की जमानत मनसूखी की दरख्वास्त पर नोटिस जारी। अली अमीन गंडापुर समेत 23 मुल्ज़िमों की नाकाबिल जमानत वारंट की गिरफ्तारी बरकरार। GHQ हमला केस की मज़ीद समाअत 19 दिसंबर तक मुलतवी। वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर को बानी पीटीआई से मुलाकात की इजाज़त न मिली। अली अमीन गंडापुर कुछ देर इंतजार के बाद अडयाला जेल से रवाना हो गए। जेल अमले ने कहा अली अमीन गंडापुर के जेल के अंदर जाने से मुतालिक अभी आगाह नहीं किया गया। वज़ीर आला KP काफिले समेत अडयाला जेल पहुंचे थे। मुशीर इत्तलात बैरिस्टर सैफ कहते हैं अदालती हुक्म के बावजूद वज़ीर आला को मुलाकात से रोकना तौहीन अदालत है। जब कुरम में लाशें पड़ी थी तो इस्लामाबाद पे लश्कर कशी की जा रही थी। काश उस वक्त कुरम का दौरा किया होता, कुरम के लॉ एंड ऑर्डर को ड्रेस किया होता तो आज यहाँ पे एहतजाज करने की नौबत ना आती। कुरम में लाशें पड़ी थी और यहाँ लश्कर कशी हो रही थी। लाशों की तादाद का PTI वालों को भी पता नहीं। वज़ीर इत्तलात अता तारड़ का कौमी असम्बली में इजहार ख्याल, कहा कुरम के मामले पर अली अमीन गंडापुर से पूछा जाए। अमन व अमान की जिम्मेदारी सूबाई हुकूमत पर है। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ बोले PTI दौर में एक वज़ीर की गैर जिम्मेदाराना बयान से PTI को नुकसान पहुँचा। अब यूरोप के रूट बहाल हो गए। उम्मीद है इंग्लैंड के लिए परवाजें भी जल्द बहाल होंगी। सानिया APS को 10 बरस बीत गए, जख्म आज भी ताज़ा। शहीदों की याद में मुल्क भर में फजा सोगवार। 16 दिसंबर 2014 को सफाक दहशतगर्दों ने आर्मी पब्लिक स्कूल पेशावर पर हमला किया। दहशतगर्दों ने मासूम तलबा और असातिज़ा को गोलियों का निशाना बनाया। बदतरीन दहशतगर्द हमले में 132 बच्चों, कई असातिज़ा और प्रिंसिपल समेत 149 अफराद शहीद हुए। सानिया APS ने पूरी कौम को हिला कर रख दिया। कौमी असम्बली का शोहदा को खराज अकीदत। मुल्क से हर किस्म की दहशतगर्दी के खात्मे का मुतालबा। फौज समेत सिक्योरिटी इदारों की हिमायत का अदा। सानिया APS के 10 साल मुकम्मल होने पर करारदाद मुतफ़िक़ा मंजूर। करारदाद शाह जमरी ने पेश की। कहा गया शोहदा की कुर्बानी ने कौम को दहशतगर्दी और इंतहा पसंदी के खिलाफ यकजा किया। सानिया APS के शोहदा के लिए दुआ हामिद रज़ा ने कराई। शरह सूद में 2% की बड़ी कमी 13% पर आ गई। स्टेट बैंक का मॉनेटरी पॉलिसी का ऐलान। नवंबर 2024 में अमूमी महंगाई की शरह कम होकर 4.9% रह गई। अक्टूबर में जारी खाता मुसलसल तीसरे महीने फाजिल रहा। ज़र मुबादला ज़खायर $12 अरब तक पहुँच गए। 2025 में GDP की नमू 2.5 से 3.5% रहने की तवक्को। जुलाई से अक्टूबर 2024 बरामदात में 8.7% इजाफा हुआ। पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास मौखर करने का फैसला। पार्लिमानी ज़राए के मुताबिक मुश्तरका इजलास वज़ीर आज़म के बैरूनी दौरे, मदारिस के इजलास और स्पीकर्स कॉन्फ्रेंस के बाइस शेड्यूल होगा। तारीख का तयन इत्तेहादी जमातों और JUI के साथ मुशावरत के बाद होगा। दूसरी जानिब JUI और MQM क़यादत में मुलाकात कल तय। मदारिस रजिस्ट्रेशन बिल और सियासी उमूर पर तबादला ख्याल होगा। मुस्तकबिल की आलमी मौशी तरक्की मशरकी मुल्कों पर इन्हिसार करेगी। सदर मुमलिकत आसिफ जरदारी का ब्लू इकोनॉमी ताउन पर तीसरे चीन बहरे हिंद इलाकाई फोरम से वीडियो खिताब।
کہا بحر ہند کے علاقے میں تعاون کے فروغ کے لیے پرعزم ہے، ماحولیاتی تبدیلی، آلودگی اور نظام کی تنزلی جیسے مسائل کو حل کرنا ہوگا۔ پاکستان بحری شعبے میں تعاون کے فروغ کے لیے تمام اسٹیک ہولڈرز کے ساتھ شراکت کا خواہاں ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب چین اور پاکستان میں مضبوط شراکت داری کی خواہاں ہے۔ مریم نواز کہتی ہیں چینی حکومت کی سیاسی بصیرت اور ترقی سب کے لیے مشعل راہ ہے، پنجاب کو دنیا بھر کے لیے تجارت اور سرمایہ کاری کا مرکز بنائیں گے۔ پاکستان میں سیاست، سماجی اور اقتصادی شعبوں میں سرمایہ کاری کے مواقع ہیں۔ وزیر اعلیٰ نے موسمیاتی تغیر سے نمٹنے کے لیے چین کی پالیسی کو اہم قرار دے دیا۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کا سعودی عرب کے اینٹی نارکوٹکس ہیڈ کوارٹرز کا دورہ، ڈائریکٹر جنرل اینٹی نارکوٹکس سے ملاقات، انسداد منشیات کے لیے تعاون بڑھانے پر تبادلہ خیال، دو طرفہ معاونت کے تحت مزید مؤثر اقدامات پر اتفاق۔ محسن نقوی نے کہا منشیات کی لعنت سے کوئی ملک تنہا نہیں نمٹ سکتا، یہ اقوام عالم کا مشترکہ چیلنج بن چکا ہے۔ وفاقی حکومت معیشت کو ڈیجیٹائز کرنے کے لیے کوشاں، وزیر مملکت آئی ٹی شیزا فاطمہ کا انٹرنیٹ کی رفتار کو بہتر بنانے کے لیے اپریل میں اسپیکٹرم لانچ کرنے کا اعلان۔ کہتی ہیں 1 سال میں فائبرائزیشن کا عمل مکمل ہوگا، اسمارٹ فون فار آل کی پالیسی پر کام کر رہے ہیں۔ پاکستان میں 1,40,00,000 اسمارٹ فون تیار ہو چکے۔ کشتی ڈوبنے سے جاں بحق پاکستانیوں کی میت سفارت خانہ واپس لائے گا۔ یونان میں پاکستانی سفیر عامر آفتاب کی پریس کانفرنس، کہا تارکین لیبیا سے 5 کشتیوں پر یونان روانہ ہوئے، 47 پاکستانیوں کو زندہ بچایا گیا، 1 پاکستانی اسپتال میں زیر علاج، درجنوں لاپتہ ہیں۔ ترجمان دفتر خارجہ نے کہا یونانی حکام کے مطابق کشتی الٹنے سے 4 پاکستانی جاں بحق ہوئے۔ بحر ہند میں فرانسیسی جزیرے میں طوفان سے تباہی، بڑی تعداد میں اموات، کم از کم 14 افراد کے ہلاک اور 250 کے زخمی ہونے کی تصدیق۔ 124 میل فی گھنٹہ کی رفتار سے ہواؤں نے جزیرے پر ہر چیز تہس نہس کر دی، درجنوں گھر، اسپتال اور دیگر املاک ملبے کا ڈھیر بن گئی۔ حکام کے مطابق سمندری طوفان چیدو کے باعث اموات کی تعداد 1000 تک بڑھنے کا خدشہ ہے۔ پاک جنوبی افریقہ ون ڈے سیریز کی ٹرافی کی رونمائی ہو گئی، پاکستانی کپتان محمد رضوان اور جنوبی افریقی کپتان ٹیمبا باؤما نے ٹرافی کی رونمائی کی۔ پہلا ون ڈے پاڑ میں کل شام 5 بجے کھیلا جائے گا۔ پہلے ون ڈے میچ کے لیے قومی ٹیم کی بھرپور تیاریاں، جنوبی افریقہ نے T20 سیریز 2-0 سے جیتی تھی۔ اور ڈزنی کی اینیمیٹڈ فلم موانا 2 ریلیز کے مسلسل تیسرے ہفتے بھی عالمی باکس آفس پر چھائی رہی۔ فلم نے $700 ملین کا ریکارڈ توڑ بزنس کر لیا۔ نارتھ امریکن باکس آفس پر دوسرے نمبر پر آریانا گرینڈے کی فلم وکٹ پارٹ 1 رہی، جس نے ابھی تک $22 ملین کا بزنس کیا۔ فلم کاوین دی ہنٹر $11 ملین کی کمائی کے ساتھ تیسرے نمبر پر آ چکی ہے۔